happy to say it's signed. The deal's all signed. Strait is already partially open, but it's essentially ships are starting to go out now. On Friday, it'll be completely open. But Iran will not have a nuclear weapon. They fully agreed to that. And hopefully it's going to be a good relationship. ईरान से मुआहदे पर दस्तखत हो गए, आब हुर्मुज़ खुल गई। मुआहदा इंतहाई शानदार है। अमेरिकी सदर ट्रंप की फ्रांसीसी सदर मैक्रोन के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा ईरान के पास अब जौहरी हथियार नहीं होगा। ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे होने की उम्मीद है। अहम बात यह है कि तेल की कीमत गिर रही है, स्टॉक मार्केट ऊपर जा रही है। मुआहदे की तफसीलात दस्तखत के बाद जारी करेंगे। नायब सदर जेडी वेंस दस्तखत की तकरीब में शिरकत करेंगे। मैं भी शरीक हो सकता हूँ। ईरान में अब समझदार और ज़हीन क़यादत मौजूद है, जिसने अमन का रास्ता चुनकर दानिशमंदी दिखाई है। ईरान तयशुदा मंसूबे पर अमल नहीं करेगा तो पाबंदियां नहीं हटाई जाएंगी। आबना हुर्मुज़ जुम्मे को मुकम्मल तौर पर खोल दिया जाएगा। सदर मैक्रोन का कहना था, ये मुआहदा आलमी मैशत और दुनिया भर के अमन के लिए फैसला कुन साबित होगा। Well, we already signed the deal digitally yesterday, and we'll be releasing the text this week. And what everybody will see is that Iran doesn't get a dime of money unless they perform their obligation. ईरान और अमेरिका ने इतवार को मुआहदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत कर दिए। मुआहदे का मतन रवा हफ्ते जारी कर दिया जाएगा। अमेरिका के नायब सदर जेडी वेंस ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मुआहदे पर अमेरिका की जानिब से सदर ट्रंप और उन्होंने दस्तखत किए। ईरान की जानिब से मुज़ाकराती वफ़द के सरबराह मोहम्मद ग़ालिबाफ ने दस्तखत किए। जेडी वेंस ने यह भी बताया, अमेरिका अब ईरानी हुकाम से बराह रास्त बात कर रहा है। ईरान अफजूदा यूरेनियम का ज़ख़ीरा ख़त्म करने और एटमी प्रोग्राम की जांच पड़ताल की इजाज़त देगा तो उसे आलमी मईशत में खुशामदीद कहा जाएगा। पाबंदियों में नरमी होगी। ईरान ताल्लुकात बेहतर करना चाहता है तो अमेरिका भी ईरान से ताल्लुकात बेहतर बनाएगा। मुज़ाकरात शुरू करने के लिए अभी हतमी मुआहदा होना बाकी है। जंग रोकने और मुज़ाकरात शुरू करने के लिए इत्तेफाक करना अहम कदम है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं, रहबर मुआज़म ने मुल्क की मफादात की शक़ें शामिल करने में मदद की। पासदारान इनकलाब ने मतन पर तवील मुशावरत के बाद हिमायत की। हम मुआहदे से ईरान और खित्ते में नए मौक़े पैदा होंगे। मफाहमत की याददाश्त महीनों की मुसलसल बातचीत का नतीजा है। ईरानी सदर ने अब्बास अराग़ची, चीफ मुज़ाकरातकार बाक़र ग़ालिबाफ समेत मुज़ाकराती टीम का शुक्रिया अदा किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा, जेनेवा में दस्तखत के बाद मुज़ाकरात का अमल शुरू होगा। अब्बास अराग़ची का सऊदी हम मनसब कुफूम इस्लामाबाद मुआहदे के मंदरजात से आगाह किया। अमन के लिए सऊदी अरब के किरदार को सराहा। अब्बास अराग़ची के तुर्किया, इराक़ और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा से भी राब्ते। अमरीकी नाकाबंदी खत्म होने के बाद आबना हुर्मुज़ में तेल बरदार जहाज़ों की नकलो हरकत शुरू। ईरानी तेल बरदार 5 जहाज़ आबना हुर्मुज़ से गुजर गए। आबना हुर्मुज़ में कुशम जज़ीरे के जनूब में 3 धमाके भी सुने गए। ईरानी मीडिया के मुताबिक धमाके ट्रैफिक मैनेजमेंट निज़ाम से मुतालिक सरगर्मियों के हैं। माह 16 दिन की बेपनाह आजमाइशों के बाद ईरान, अमेरिका, लुबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाई फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान कर दिया। इस तारीखी मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब जुमातुल मुबारक 19 जून को जनीवा में होगी। इस तकरीब की मेजबानी पाकिस्तान की होगी। जंग के शोले बुझाने और अमन के क़याम के लिए फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने शब और रोज वक्फ कर दिए। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने गैर मामूली किरदार अदा किया। पूरी कौम उन्हें खराज तहसीन पेश करती है। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें तीसरी आलमी जंग के बादल छट गए। ईरान अमेरिका में तारीखी इस्लामाबाद मुआहदा जुम्मे को होगा। मुआहदे की तकरीब जेनेवा में होगी। मेज़बानी पाकिस्तान करेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आला सतह वफ़द के हमरा तकरीब में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कौमी असम्बली से खिताब में कहा, जंग की तारीख रात के बाद अमन का सूरज शुरू हो गया। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ। अमेरिका और ईरान ने तमाम मुहाज़ों पर फौजी कार्रवाई के मुस्तकिल खात्मे का ऐलान किया। फरीक़ैन ने मुश्किल हालात में सब्र तहम्मुल और दानिशमंदी का दामन नहीं छोड़ा। अजीम कामयाबी पर मोरिख पाकिस्तान का नाम सुनहरे रूप से लिखेगा। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का जिक्र किए बगैर
عظیم کامیابی ادھوری ہے. جنگ کے شعلے بجھانے کے لیے فیلڈ مارشل نے شب و روز محنت کی. مجھ سمیت پوری قوم فیلڈ مارشل کو خراج تحسین پیش کرتی ہے. But before the Geneva, if there would be some visits to regional states, yes, that's on the agenda. As soon as it's finalized, I'll inform you. Yes, we do plan to have a visit to a number of regional and neighboring countries before that. لبنان اسلام آباد معاہدے کا اہم حصہ ہے. لبنان کی سیکیورٹی کے بغیر کوئی معاہدہ آگے نہیں بڑھ سکتا. امریکہ اپنے وعدوں کو پورا کرنے کے اقدامات کرے. ہم معاہدے کی پاسداری کریں گے. ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کے کہنا ہے معاہدے پر پہنچنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے اپنے نقصانات کو بھلا دیا. ہم کبھی نہیں بھولیں گے. امریکی اور صہیونی جارحیت میں ہماری قیادت کو شہید کیا گیا. اثاثوں کی بحالی اور جنگ میں نقصانات کا معاوضہ بات چیت کا حصہ ہے. مسلط کردہ جنگ کا معاوضہ طلب کرنا ہمارا حق ہے. امریکہ پر اعتماد بحال کرنے کے لیے طویل راستہ طے کرنا ہے. ماضی کے تجربات کی وجہ سے امریکیوں پر اعتماد نہیں. جنیوا میں معاہدے کی تقریب سے پہلے خطے کے ملکوں کے دورے ایجنڈے میں شامل. پڑوسی ملکوں کے ساتھ معاہدے پر دستخط سے متعلق گفتگو ہوگی. عالمی رہنماؤں کا ایران امریکہ معاہدے کا خیر مقدم. پاکستان کی کامیاب سفارتکاری کو قابل ستائش قرار دیا. چین، قطر، متحدہ عرب امارات، لبنان، فرانس، جرمنی، اٹلی اور دیگر ملکوں نے معاہدے پر اتفاق کو اہم اور تعمیری قرار دیا. قطر کے وزیراعظم کا پاکستان میں ثالثی کرنے والے تمام ملکوں سے اظہار تشکر. برطانوی وزیراعظم کے اسٹارمر کی امریکہ، پاکستان، قطر اور دیگر ثالث کاروں کو مبارکباد. جاپان اور آسٹریلیا کے وزیراعظم نے بھی معاہدے کو سراہا. ترجمان چینی وزارت خارجہ نے امن کے لیے پاکستان کے ثالثی کوششوں کو سراہا. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے کہا معاہدہ تنازع کے پرامن حل کی جانب اہم قدم ہے. امن معاہدہ کشیدگی میں کمی اور مذاکرات کے ذریعے امن کی طرف اہم قدم ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے امن عمل کو آگے بڑھانے پر وزیراعظم شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کیا. علاقائی استحکام کے لیے فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی ثابت قدمی کو سراہا. کہا نائب وزیراعظم اسحاق ڈار سمیت تمام ملکوں کی سفارتی ٹیموں نے اس کامیابی کو ممکن بنایا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا. ایکس پر لکھا کہ فیلڈ مارشل نے ایک بار پھر کر دکھایا. اس بار انہوں نے صرف اپنے ملک کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے کردار ادا کیا. پچھلے 75 سالہ تاریخ کے اندر اگر اس قسم کا تعاون پنڈی اور اسلام آباد میں ہوتا تو ہو سکتا ہے کئی ایسے بہت سے سنگ میل ہم نے عبور کر لیے ہوتے. راولپنڈی اسلام آباد کے تعاون سے مشکل مرحلہ پایہ تکمیل تک پہنچا. ایسا تعاون پہلے ہوتا تو کئی سنگ میل عبور کر چکے ہوتے. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں خلیجی ملکوں کے بھائیوں سے کہتا ہوں اختلافات ختم کریں. یہ سنہری موقع ہے. امت مسلمہ کے لیے ایک ہو جائیں. اسپیکر قومی اسمبلی ریاض صادق نے کہا پاکستانی قیادت کی انتھک محنت اور کوشش سے امریکہ ایران معاہدہ عمل میں آیا. وزیر اعظم اور ان کے نائب فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی کاوشیں قابل ستائش ہیں. پاکستان کی قیادت نوبل امن انعام کی حقدار ہے. فیلڈ مارشل لیڈر کی طرح ابھرے ہیں اور لوگ دنیا میں لیڈروں کو ٹرسٹ کرتے ہیں گیدڑوں کو نہیں. تو جو جس نے کمال کیا اس کو سرائیں گے بھی اور سر پہ ہی بٹھائیں گے. وہ ہماری قوم کا جھومر ہے. اس نے انڈیا کے ساتھ ساتھ یہ مارکا کر کے یہ تو ہم نے 75 سال سے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا. فیلڈ مارشل عاصم منیر قوم کے ماتھے کا جھومر ہیں. امن معاہدے کا تمام کریڈٹ فیلڈ مارشل کے سر ہے. فیلڈ مارشل کی کوششوں سے پاکستان کو 75 سال میں پہلی بار دنیا میں نمایاں مقام ملا. آج ساری دنیا فیلڈ مارشل کی بات مان رہی ہے. سینیٹر فیصل باوڑا کہتے ہیں ہمیں فیلڈ مارشل کی صورت میں ایک بہترین لیڈر ملا. لیڈروں پر ہی بھروسہ کیا جاتا ہے, گیدڑوں پر کوئی بھروسہ نہیں کرتا. فیلڈ مارشل نے انتھک محنت سے پاکستان کو
वर्ल्ड ऑर्डर में ला खड़ा किया। इस्लामाबाद मुआहदे के सम्राट मुत्तहिदा अरब अमीरात ने ईरान को $3 अरब की पहली किस्त जारी कर दी। ईरानी मीडिया ने बताया पेश रफ्त खत्ते की मुआशी बेहतरी के लिए ईरान और अमीरात के दरमियान बड़े मालियाती मुआहदे का हिस्सा है। निजी अमीराती तैयारा आज अबू धाबी फंड्स लेकर तेहरान के मेहराबाद एयरपोर्ट पर उतरा। दो तरफा मुआहदे के तहत ईरान की फंसी हुई रकम आहिस्ता आहिस्ता जारी की जाएगी। अमीराती हुकूमत ने मुआहदे के तहत ईरान को 10 से 20 अरब डॉलर देने का वादा किया। आलमी मीडिया पाकिस्तान की अहम कोशिशों का मोतरफ। CNN ने खुसूसी रिपोर्ट में लिखा, पाकिस्तान दोनों मुल्कों के दरमियान अहम सिफारती पुल बनकर उठा, जिसने अप्रैल में दोनों मुल्कों के दरमियान बातचीत की मेजबानी की। पाकिस्तानी हुकाम ने फरीकैन के दरमियान अमन की तजावीज़ का तबादला करने और जंग बंदी को बढ़ाने में मदद की। पाकिस्तान के ईरान और अमेरिका दोनों के साथ दोस्ताना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर को अमेरिकी सदर ट्रंप ने पसंदीदा फील्ड मार्शल करार दिया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अमन कोशिशों में मिसाली किरदार अदा किया। तारीखी अमन मुआहदे में पाकिस्तान और कतर ने अहम तरीन सालिस का किरदार निभाया। अमेरिका ईरान अमन मुआहदे में तारीखी किरदार। ईरानी गुलकार रजा बहरामी ने पाकिस्तान की कोशिशों को खराज तहसीन पेश करने के लिए इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की हट धर्मी बरकरार, लबनान से पीछे हटने से इनकार। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म का कहना है, लबनान के सिक्योरिटी जोन से कदम पीछे नहीं हटेंगे। इसराइली मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा, जहां से खतरा होगा वहां टारगेट किया जाएगा। इसराइल के वज़ीर कौमी सलामती अतमर बिन गोरी ने कहा कि तल अबीब, तेहरान और वाशिंगटन में हम MOU का शराकतदार है, न उसका पाबंद। इसराइल फौज के ज़ेर कब्जा ज़मीन का 1 इंच से भी दस्तबरदार नहीं होंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म सागदार से बरतानवी वज़ीर मुमलिकत की मुलाकात। हमेश फाल्कन ने पाकिस्तान की सफारती कोशिशों को खराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात और बाहमी ताउन पर तबादला ख्याल। दो तरफा ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। बरतानवी वज़ीर मुमलिकत से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात के फ़रोग़, खत्ते में अमन के लिए पाकिस्तान के मस्बत सिफारती किरदार पर गुफ्तगू। मुलाकात में हाई कमिश्नर जैन मेरिट, पॉलिटिकल काउंसलर निकोल रॉबर्ट्स और दीगर भी शामिल थे। ये बहुत बड़ी कामयाबी है ईरानी कौम की, ईरान की लीडरशिप की। पाकिस्तान की हुकूमत ने इसमें अच्छा किरदार अदा किया सालिसी का और मुआहदे तक पहुंचने में मदद। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने जंगबंदी में पाकिस्तान का किरदार सराहा। कहा, खत्ते में अमन के समरात आवाम तक पहुंचाना हुकूमत की जिम्मेदारी है। ईरान गैस पाइपलाइन को मुकम्मल करके बरादर मुल्क के साथ आज़ादाना तिजारत शुरू की जाए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में फौरी कमी की जाए और मुल्क भर में उन तमाम फैक्टर्स को दूर किया जाए जो मुल्क में तकसीम का बायस है। तमाम सूबों और पूरी अवाम को एक पेज पर लाया जाए। पंजाब का बजट आज पेश किया जाएगा। विफाक की तरह मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफा तजवीज़ किया जाएगा। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना पंजाब के मुताबिक बजट के अदाद व शुमार को हतमी शक्ल दे दी गई है। बजट में सोशल सेक्टर को तरजीह दी गई है। सिंध का बजट बुध को पेश किया जाएगा। वज़ीर आला मुराद अली शाह बजट पेश करेंगे। सिंध के मजमूई तरक्याती बजट में 15 से 20% कटौती की तजवीज़ है। चकपाल में CCD की फायरिंग से 9 साला हानिया की मौत। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म का पाकिस्तान से तहकीकात का मुतालबा। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, ऑस्ट्रेलिया तवक्को करता है मुकम्मल और शफ़ाफ तहकीकात की जाएंगी ताकि खानदान समेत हर कोई हकीकत जान सके। जांबहा खानिया के जख्मी वालिद और भाई ज़ेर इलाज। MS अस्पताल के नहीं, अदील अहमद मुकम्मल सेहतियाब हैं। बेटे के पेट की सर्जरी की गई है। उनके टांग फ्रैक्चर है। चंद रोज में दोनों को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा।
CCD آفیسر تھے ان کی مسٹیکن آئیڈینٹی اس چیز کو سمجھا کہ ڈاکوؤں نے فیملی کی گاڑی کو سنیچ کر لیا ہے. انہوں نے اس گاڑی پر فائر کیا جس سے ایک معصوم بچی کی جان چلی گئی. فیملی ہے اس کے ساتھ دکھ میں برابر کے شریک ہیں. ٹائر پر پہلے گولی نہ چلانا سنگین غلطی ہے. CCD کو لگا کہ ڈاکو نے گاڑی چھین لی ہے. SP CDD شاہ میر خالد کے چکوال واقعے پر پریس کانفرنس کا GIT تشکیل دے دی گئی ہے. اپنے اہلکار کی غلطی کو مانتے ہوئے کیس فائل کیا. چلان 72 گھنٹے میں جمع کرایا. CCD تیز ٹرائل کے لیے درخواست دی گئی. تحقیقات سے عوام کو آگاہ کریں. متاثرہ فیملی تحقیقات سے مطمئن ہے. سوشل میڈیا پر CCD کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. CCD کے متعدد مقابلے ہوئے لیکن ایک بھی شکایت نہیں ہوئی. کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے دوستوں کو یہ کہوں گا تشدد کا یہ راستہ ختم کریں. اس طرح 12 سیٹیں آئینی راستہ ہے جس سے آپ ان پہ بات کر سکتے ہیں اور وہ گفتگو کا راستہ ہے. وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کا کالعدم ایکشن کمیٹی کو احتجاج ختم کر کے آئینی راستہ اختیار کرنے کا مشورہ. کہا حکومت نہیں چاہتی کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے. بہتر یہی ہوگا غیر قانونی اور غیر آئینی راستہ نہ اپنایا جائے. مہاجرین نشستیں ختم کرنے کا مطالبہ, کشمیریوں کو تقسیم کرنے کے مترادف قرار. چیئرمین ہیومن رائٹس کونسل فار کشمیر ڈاکٹر سید نذیر گیلانی کہتے ہیں مہاجرین کی 12 نشستیں دنیا بھر کے کشمیریوں کی نمائندگی کرتی ہیں. مہاجرین کی نشستوں کے بغیر آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی مکمل نہیں ہو سکتی. میں اس بات کا نظریہ رکھتا ہوں کہ کشمیر کا پاکستان سے رشتہ کیا لا الہ الا اللہ اور کشمیر پاکستان کی شارک ہے. میرا جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کے سرغنہ شوکت نواز کے بہنوئی کا انتشاری کمیٹی سے اظہار لا تعلقی. پروفیسر واجد نے کالعدم انتشار کمیٹی کی گمراہ کن بیانی کو مسترد کر دیا. کہا کشمیر پاکستان کی شہرک ہے اور میرا جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے کوئی تعلق نہیں. کالعدم انتشاری کمیٹی سرنڈر کر کے مذاکرات کر. ہم نے مل کر پاکستان کو دنیا کی 6ٹھی بڑی معیشت بنانا ہے. IG آزاد کشمیر کے ترجمان کہنے ہیں وہ تشدد کارروائیوں میں فورسز کے 4 اہلکار شہید, 98 ملازمین زخمی ہوئے. بھمبر, کوٹلی, حویلی, سندھونی, باغ, جہلم اور وادی نیلم میں حالات نارمل. کوکین ڈیلر انمول پنکی کے خلاف منشیات کے کیس. پولیس ایک اور مقدمے میں مکمل چلان جمع کرانے میں ناکام. منشیات کیس میں عبوری چلان جمع کرا دیا. شریک ملزم حمیرہ, صابرہ, اینا, اعزاز اور حمزہ مفروض قرار. بتایا شریک ملزمان ذیشان اور سہیل نے ملزمہ انمول اور پنکی سے تعلقات کا اعتراف کیا. ذیشان کے ایک اکاؤنٹ میں کروڑوں سے زائد کی ٹرانزیکشن کے شواہد موجود ہیں. عدالت نے ملزمہ کے سہولت کاروں کی ضمانت کی درخواست سے مسترد کر. کیلیفورنیا میں امریکی فضائی کا B-52 بمبار طیارہ گر کر تباہ. امریکی میڈیا کے مطابق طیارہ ایڈورڈ ایئر بیس پر ٹیک آف کے فوری بعد گر کر تباہ ہوا. محرم الحرام کا چاند نظر نہیں آیا. یکم محرم بدھ کو ہوگی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت محرم الحرام کے انتظامات پر جائزہ اجلاس. مریم نواز کا کہنا تھا امن و امان کے قیام کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی. جہاں پر مزید فورس کی ضرورت ہوگی فراہم کریں گے. سندھ میں محرم الحرام کے انتظامات کے لیے وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس. سیکیورٹی انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت اجلاس میں بھی محرم کی سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا گیا. سعودی عرب میں آج یکم محرم الحرام. مکہ مکرمہ میں خانہ کعبہ کے غلاف قصبہ کی تبدیلی کی روح پرور تقریب. ہر سال یکم محرم الحرام کو خانہ کعبہ کا غلاف تبدیل کیا جاتا. PCB نے سینٹرل کانٹریکٹ کے لیے نیا سسٹم متعارف کرا دیا. کھلاڑیوں کو فارمیٹ کے حساب سے کیٹیگریز دی جائیں گی. کیٹیگری A, B میں ٹیسٹ اور ون ڈے کھیلنے والے کھلاڑی شامل. ٹریک A میں ریڈ بال اسپیشلسٹ پلیئر ہوں گے. ٹریک B, C میں وائٹ بال اسپیشلسٹ پلیئر ہوں گے جو ون ڈے اور T20 دونوں کھیلیں گے. ٹریک D میں T20 اسپیشلسٹ پلیئر کو رکھا جائے گا. کھلاڑیوں کا انتخاب فٹنس, ڈومیسٹک کی شرکت اور
परफॉर्मेंस पर होगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की रेड बॉल हेड कोच तब्दील करने की तरतीब। कहा, यूनुस खान को लोगों ने हेड कोच और मेंटोर बना दिया। हमारी ऐसी कोई बात नहीं हुई। मोहम्मद हफीज पीसीबी में आने के हवाले से बात हुई थी। हर साबिक खिलाड़ी हमारे राब्ते में, जिसकी जरूरत होगी उसके पास जरूर जाऊंगा। और हारने पर भारतीय क्रिकेटर आपे से बाहर। दंबोला में नौजवान सूर्यवंशी श्रीलंकन खिलाड़ी से लड़ पड़े, धक्का भी दिया। मेजबान प्लेयर्स ने बीच बचाव कराया। सूर्यवंशी ने पेविलियन जाते हुए भी बदतमीजी की। इसी मैच में भारतीय ए टीम के कप्तान तिलक वर्मा ने अंपायर्स के फैसले पर गुस्से का इजहार किया था। सूर्यवंशी पाकिस्तान अंडर 19 के खिलाफ आउट होने पर भी बदतमीजी पर उतर आए थे। तफसीली खबरें ब्रेक के बाद। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का कहना है, अमेरिका और इस्लामी जमहूरिया ईरान के दरमियान अमन मुआहिदा तय पा गया है। अमन मुआहिदे पर दस्तखत की बाज़ाब्ता तकरीब जुम्मा 19 जून को स्विट्जरलैंड में होगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्वीट किया है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका और ईरान का अमन मुआहिदा तय पा गया है। आलमी अमन के लिए पाकिस्तान की काविशें रंग ले